अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल फन फील्ड एंटरटेनमेंट। आज मैं आपको फ़र्क ड्रामे की फुल स्टोरी सुनाऊंगी जो जियो पे चल रहा है। मंडे और ट्यूसडे को लगता है रात 8 से 9 बजे तक। ये जो स्टोरी है ये 3 लोगों के इर्द-गिर्द घूमती है। एक है फैसल कुरैशी जो कि इसमें मेन लीड रोल प्ले कर रहा है, और दूसरा है सहर ख़ान जो कि उस दूसरे लीड रोल है, और एक और है लड़की सबा शाह। ये 3 लोगों के इर्द-गिर्द पूरी स्टोरी घूम रही है। सहर ख़ान जो है ना वो इरसा के नाम से है इस ड्रामे में। वो एक बहुत ही ना गरीब लड़की दिखाई हुई है, एक ड्राइवर की बेटी होती है। और जो उसका ड्राइवर है, वो जो ड्राइवर है ना वो फैसल कुरैशी का, जो इसका नाम कमाल है इसमें, उसका ड्राइवर बना हुआ है। और उस आइज़ल जो है वो उसकी बेटी होती है, सबा शाह मतलब उसकी बेटी होती है। उसकी माँ मर चुकी होती है शुरू में ही ना, बहुत शुरू में, वो नहीं दिखाई हुई इसमें। ईसा जो है ना वो अपनी सिलाई कढ़ाई करके गुज़ारा करती है, क्योंकि उसका बाप जो होता है वो नशई भी होता है और वो उसको पैसे नहीं देता बल्कि उसके भी पैसे ले लेता है। इसलिए वो सिलाई कढ़ाई करके गुज़ारा करती है और अपनी यूनिवर्सिटी की फ़ीस पे करती है। वो अब यूनिवर्सिटी में अपने दोस्तों से भी झूठ बोलती है कि उसका बाप एक अच्छी फ़र्म में है और वो अच्छे खाते पीते हैं, घराने से हैं, ताकि लड़कियां उसका मजाक ना बनाएं। तो ये एक बहुत ही अच्छी सहेली होती है बानो, जो कि हर कदम पे उसके साथ होती है। उसका एक भाई होता है जो कि इरसा को शदीद पसंद करता होता है, लेकिन इरसा उसको कोई ख़ास पसंद नहीं करती होती। इरसा की दोस्तें एक दिन उसे कहती है कि हमें अपना घर दिखाओ, तो वो झूठ मूठ जो है वो अपने अब्बा के जहाँ पे काम करता होता है वहाँ ले जाती है, मतलब कमाल हसन के घर ले जाती है और उनको दिखाती है कि ये मेरा घर है। तो फैसल कुरैशी उसको देखता है और उसको वो लड़की बहुत पसंद आती है। उसकी फूफो कहती है कि तुम्हें अब शादी कर लेनी चाहिए, सारी ज़िंदगी क्या अकेले ही रहोगे। और फूफो उसकी शादी जो है वो शादी फूफो जो है वो सहर ख़ान से करवा देती है, लेकिन आइज़ल बिल्कुल नहीं मानती कि यहाँ शादी नहीं करनी है, गरीब लड़की है। लेकिन वो लोग फिर भी शादी कर देते हैं उसकी। इरसा भी बहुत खुश होती है कि वो कहाँ गरीब से उठ के इतने अमीर घर में आ गई है, और वो अपने दोस्तों को अब शर्मिंदगी से नहीं बल्कि प्राउड से अब बुलाया करेगी अपने घर पर। तो उस बानो का जो भाई है वो भी बाहर चला जाता है, क्योंकि वो उसको शदीद पसंद करता है और वो शादी इरसा लेकिन उससे नहीं करती। तो वो इस दुख के मारे वो चला जाता है बाहर। ऐशी का एक दोस्त होता है जो कि चाहता होता है कि उसकी बहन की शादी उससे हो जाए, लेकिन वो बहन जो है वो बहुत ही चालाक होती है और वो भी आइज़ल को सख्त नापसंद होती है। शुरू में तो इरसा बहुत खुश होती है अपनी शादी से, शॉपिंग, खाना-पीना और हर वक़्त नौकर-चाकर, ड्राइवर। लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता उसको फ़ील होने लग जाता है कि उसकी ज़िंदगी का मकसद कुछ भी नहीं है, सिर्फ़ एक खाना-पीना है और घूमना-फिरना है। तो उसको एक लड़का नज़र आता है जो कि है अदील है, उसका इसमें नाम है दानियाल। उसको एक ये बहुत ही खूबसूरत लड़का और नौजवान होता है, वो उसको एक मॉल में मिलता है। तो उसे देखने के बाद उसे लगता है कि ज़िंदगी का मकसद कुछ और भी है। तो वो जॉब के लिए अप्लाई करना शुरू करती है कि वो जॉब करना चाहती है, और फैसल कुरैशी उसको इजाज़त दे देता है कि तुम जॉब कर लो। तो उसकी जो है जॉब वो बाय द वे उसी के ऑफ़िस में हो जाती है, और वो बहुत ही खुश होती है उसे देख के कि ये उसी का ऑफ़िस है जहाँ उसकी जॉब हो गई है। आइज़ल जो है अभी भी बहाने ढूँढ रही होती है कि किसी न किसी तरह वो अपनी छोटी माँ को घर से बाहर निकाल दे। वो अपनी ख़ाला को भी बुलाती है बाहर से कि वो आएँ और कोई प्लान बनाएँ ताकि वो उसे बाहर निकाल सकें। लेकिन उनका प्लान कोई भी कामयाब नहीं होता। बीच में इरसा का बाप सख्त बीमार हो जाता है शराब पी के, तो वो लोग उसे हॉस्पिटल में एडमिट कर देते हैं ताकि वो कुछ बेहतर हो जाए। लेकिन वो एक दिन हॉस्पिटल से भाग आता है और वो उसकी वहीं डेथ हो जाती है। अब इरसा और कमाल के बीच में दानियाल आ चुका होता है, और इस बात का अभी
کمال حسن کو نہیں پتہ ہوتا کہ اس کی بیوی کیا چاہتی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اپنی بیوی سے پیار کرنے لگ جاتا ہے، اسے لگتا ہے کہ ارسا واقعی بہت ہی اچھی لڑکی ہے، تو وہ اس کی طرف کھینچا چلا آتا ہے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ ارسا کا دھیان اب کمال سے ہٹ کر دانیال کی طرف چلا جاتا ہے، اور وہ روز ہی صبح صبح ہی چلی جاتی ہوتی ہے آفس، تاکہ وہ اپنے باس سے مل سکے، اسے دیکھ سکے اور باتیں کر سکے۔ دانیال بھی جان بوجھ کر ارسا کو اپنی طرف مائل کر رہا ہوتا ہے، اور وہ پلان کے تحت ہی اس کو جاب دلاتا ہے اپنے آفس میں، حالانکہ وہ کسی اور لڑکی کو پہلے ہی سے ہی پسند کرتا ہوتا ہے اور اس سے شادی کا وعدہ بھی کیا ہوتا ہے۔ وہ بس دن بہ دن امیر سے امیر ہونا چاہتا ہے، تو اس کی نظر میں یہ ارسا آتی ہے، اس لیے وہ اس پلان کے تحت اس کو اپنے آفس میں جاب دلاتا ہے، اور وہ آہستہ آہستہ اسے فلرٹ کرنا شروع کر دیتا ہے، تاکہ ارسا اپنے شوہر کو چھوڑ کے اس کی طرف آ جائے اور وہ اس کی جو دولت ہے وہ ہتھیا لے۔ لیکن ارسا کو ابھی اس پلان کا نہیں پتہ ہوتا کہ وہ آخر کر کیا رہا ہے۔ ادھر اس کی بیٹی آئزل بھی اس کے خلاف پلان بنا رہی ہوتی ہے، وہ اس کی کچھ فائلز ہوتی ہیں ان سے تصویریں کھینچ کے ساری پبلک کر دیتی ہے، لیکن پھر بھی وہ ارسا بچ جاتی ہے، اور آئزل کا ابھی تک کوئی بھی پلان کامیاب نہیں ہوتا۔ آئزل بھی آہستہ آہستہ اپنا موڈ ٹھیک کر لیتی ہے چھوٹی ماں کے ساتھ، تاکہ وہ کوئی اور پلان بنا سکے اور اس کو گھر سے نکال سکے۔ ادھر ارسا ملنا شروع کر دیتی ہے دانیال سے، اور اس کے ساتھ باتیں کرنا شروع کر دیتی ہے، اس کے گھر پارٹیز پہ جانا شروع کر دیتی ہے، اور ادھر کمال کی طرف دھیان ہٹ جاتا ہے۔ کمال کی پھپھو کہتی ہے کہ تم اس کی جاب چھڑوا دو، نہیں تو تم بہت پچھتاؤ گے ایک دن، لیکن کمال کو اس وقت سمجھ نہیں آتی کہ پھپھو کیوں ایسا کہہ رہی ہے۔ وہ پھر آہستہ آہستہ نوٹ کرنا شروع کر دیتا ہے کہ واقعی ارسا کو جاب پہ جانے کی زیادہ جلدی ہوتی ہے، اور لیکن وہ میری طرف کوئی دھیان نہیں دے رہی، نہ گھر کی طرف کوئی دھیان دے رہی ہے۔ وہ دیکھتا ہے ایک دن کہ وہ اپنے باس کے ساتھ باہر کہیں گھوم رہی ہوتی ہے، اور خوش ہوتی ہے، بڑا ہنس ہنس کے اس سے بات کر رہی ہوتی ہے، تو اس کے دل میں آتا ہے کہ شاید اس نے ارسا کے ساتھ شادی کر کے غلط کیا، اس کو ایک نوجوان شوہر کی ہی ضرورت تھی۔ تو اسی افسوس میں وہ ارسا کو کہتا ہے کہ مجھے تم سے شادی نہیں کرنی چاہیے تھی، تمہیں ایک نوجوان لڑکے سے شادی کرنی چاہیے تھی، لیکن ارسا ابھی چپ ہوتی ہے کہ کچھ وہ بتانا نہیں چاہتی۔ ادھر آہستہ آہستہ ان کی نزدیکیاں بڑھ جائیں گی، اور کمال سے وہ دور ہوتی چلی جائے گی، لیکن ابھی اس کو نہیں پتہ ہوتا کہ یہ وہ کتنا غلط کر رہی ہے کمال سے دور جا کے اور دانیال کے نزدیک جا کے۔ آہستہ آہستہ ایسا ہی ہوگا، کمال سے دور ہو جائے گی، اس سے محبت بھی نہیں کرے گی، اور دانیال کے عشق میں گرفتار ہو جائے گی وہ، اور دانیال جب اس سے ساری دولت ہتھیا لے گا تو اس کو چھوڑ دے گا بیچ راہ میں۔ اس وقت اس کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوگا کہ وہ کدھر جائے، اور تب اسے صحیح پچھتاوا ہوگا کہ اس نے کتنا غلط کیا ہے اپنے شوہر کے ساتھ، جو اس کے ساتھ اتنا وفا کر رہا تھا، اور اس نے اس کے ساتھ بے وفائی کی ایک غیر مرد کے لیے، جو کہ صرف خوبصورت نوجوان تھا۔ لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی ہوگی، اور اس کے پاس پچھتاوے کے علاوہ کچھ بھی نہیں بچے گا۔ لیکن تب اس کا کوئی ساتھ نہیں دے گا، اور صرف کمال ہی ہوگا جو آخری وقت تک اس کے ساتھ کھڑا رہے گا اور اس کو دوبارہ اپنا لے گا۔ اور یہیں پہ فرق ڈرامہ ختم ہو جانا ہے۔ ویسے بھی فرق کی کافی ساری ایپیسوڈز لگ چکی ہیں، اب بس کچھ ہی رہ گئی ہیں، اینڈنگ کی طرف ہی جا رہا ہے فرق ڈرامہ، جو کہ انتہائی خوبصورت اور ہائی ریٹڈ ڈرامہ ہے، تو اس لیے ضرور دیکھیے گا فرق ڈرامہ، جو کہ جیو ٹی وی پر لگتا ہے منڈے اور ٹیوزڈے کو رات 8 سے 9 بجے تک۔ جو لوگ نئے ہیں میرے چینل پہ، پلیز سبسکرائب مائی چینل، اور لائک کا بٹن اور سبسکرائب کا بٹن پلیز پریس کر دیں، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے آج کل نئے جو ڈراماز آ رہے ہیں ان کے بارے میں کیا چل رہا ہے، وہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل تاکہ آپ کو پتہ چل سکے ڈرامہ انڈسٹری میں آج کل کیا ہو رہا ہے۔